बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे बड़ी खबर जिसके बारे में मुसलसल बात हो रही है, उस हवाले से अब बाज़ाब्ता ऐलान सामने आ गया है। आईएसपीआर ने बता दिया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब अलविदाई दौरों का आगाज़ कर चुके हैं। और आईएसपीआर की जानिब से जो खबर दी गई है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये उर्दू न्यूज़ की खबर है। अफवाज पाकिस्तान के शोबे ताल्लुकात आम्मा आईएसपीआर के मुताबिक पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने रिटायरमेंट से पहले अलविदाई दौरों का आगाज कर दिया है। आर्मी चीफ ने जुमेरात को सियालकोट और मंगला गैरजन का अलविदाई दौरा किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दोनों मकामात पर अफसरान से, जवानों से खिताब किया और मुलाकातें की। तो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो कई बार बता चुके थे कि वो तौसी नहीं ले रहे, कोई एक्सटेंशन नहीं लेंगे, और ये डीजीआईएसपीआर साहब की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर एक से ज़ायद बार ऐलान किया गया था। अब इस हवाले से एक बार फिर बता दिया गया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो अलविदाई मुलाकातों का आगाज़ कर चुके हैं। इस वक्त जनरल बाजवा साहब जो हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि करप्शन के मामलात पर उनसे इख्तिलाफ हुआ। इमरान खान साहब कहते हैं बाकी तमाम मामलात पर सब कुछ ठीक चल रहा था। पीटीआई के ही लोगों में अगर आप बात करें तो ऐसे लोग हैं जो जनरल बाजवा साहब को खुलकर ये कहते हैं कि वो जिम्मेदार हैं। जो शहबाज शरीफ की, हमजा शहबाज की बरियत हुई, जो मियां नवाज शरीफ का पाकिस्तान से बाहर जाने का मामला था, उसमें वो जिम्मेदार हैं। पीटीआई के लोगों का ये इल्ज़ाम है। इसी तरह से एतजाज अहसन साहब ने ये कहा कि शहबाज शरीफ का, हमजा का, मरियम का केस ऐसे जैसे तली पे लिखा हुआ, लेकिन इन्हें इन केसेस से जनरल बाजवा साहब ने बचाया। और वो ये कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब का ये जुर्म है। पाकिस्तान में जब कोई शख्स चला जाता है तो उसके बाद ज़्यादा बातें की जाती हैं, लेकिन जनरल बाजवा साहब जो हैं वो जब ओहदे पर हैं तभी बहुत ज़्यादा बातें हो रही, ना सिर्फ उनके हवाले से बल्कि अफवाज पाकिस्तान के इदारे के हवाले से भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब जो हैं वो इल्ज़ाम लगा चुके जनरल फैसल नसीर साहब पे। अब उन्होंने एक और इल्ज़ाम लगा दिया है कि एक ऑफिसर और हैं। तो इमरान खान साहब के इन दो बहुत बड़े दावों के हवाले से हक़ाइक़ सामने आने चाहिए, ये बात हो रही थी। इन हालात में तलत हुसैन साहब ने जनरल बाजवा साहब के हवाले से क्या कहा है, वो कहते हैं 3, 6 और 10, नो मैटर हाउ लॉन्ग यू स्ट्रेच, इन द एंड एवरीवन हैज टू रिटायर एंड देन फेस द वर्डिक्ट ऑफ द हिस्ट्री। 3, 6, 10 कितना कितना आप खींच लें, लेकिन इन द एंड रिटायर होना ही है, और जो तारीख है उसका फैसला, उसका सामना करना है। और वो ये कहते हैं कि यही सब कुछ अब जनरल बाजवा साहब के सामने है। और वो साथ में लिखते हैं हिज वोंट बी अ क्वाइट रिटायरमेंट, उनकी रिटायरमेंट पर बड़ा वावेला होने वाला है। एटलीस्ट इमरान खान डजंट थिंक सो। ये तलत हुसैन साहब की राय है, ये मैंने आपके सामने रखी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उन पर उनकी रुखसत से पहले बहुत संगीन नौयत के इल्ज़ामात लगा चुके हैं। मियां नवाज शरीफ इन सब से आगे बढ़ के इल्ज़ाम लगा चुके हैं। मियां नवाज शरीफ ने तो ये भी इल्ज़ाम लगाया कि मरियम को स्मैश करने की धमकी 3 लोगों ने दी थी। उन 3 लोगों में जनरल बाजवा साहब थे, जनरल फैज हमीद साहब थे, जनरल इरफान मलिक साहब थे। तो एक ऐसा रिलेशनशिप सिविल क़यादत के साथ जनरल बाजवा साहब का रहा जिसमें उन पर खुद बहुत इल्ज़ामात लगे और उनके हवाले से बहुत ज़्यादा तारीफ़ों के पुल भी बांधे गए। इमरान खान साहब ने भी बांधे। वो ये कहते हैं कि सब कुछ बहुत अच्छा रहा, लेकिन करप्शन के मामलात पर इख्तिलाफ रहा। शहबाज शरीफ साहब जब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ थे तब भी बहुत तारीफ़ें करते थे, जब वज़ीर आज़म बन गए तब भी बहुत तारीफ़ें करते थे, और अब जनरल बाजवा साहब जो हैं वो रिटायर हो रहे हैं। मज़ीद चीज़ें हमारे सामने आएंगी। 2 बहुत आम नाम जिनका ऐलान होना है, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ऐलान, और सबसे अहम, पाकिस्तान में सबसे अहम होता है पाकिस्तान के आर्मी चीफ के नाम का ऐलान। ये दोनों नाम जो हैं अब ये भी हमारे सामने आएंगे। और जनरल बाजवा साहब एक अदद नाम तजवीज़ करके जा रहे हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत को उनके लोगों ने मशवरा दिया है, जो बाजवा साहब कह रहे हैं वो मान लें। अब बाजवा साहब क्या कह रहे हैं ये तो नहीं समझ में आ रहा, ये हमारे पास खबर नहीं है, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग जरा ये बता रहे हैं कि वो कह रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब को कि उनकी बात मान ली जाए। इन हालात में फवाद चौधरी साहब ने यह कहा है कि मियां नवाज शरीफ का मंसूबा है और बाकायदा मंसूबे के तहत
میاں نواز شریف ملک میں مارشل لا لگانا چاہتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں اگر استحکام چاہتے ہیں تو الیکشن کی طرف بڑھیں. اگر حکومت سوچ رہی ہے کہ ملک میں مارشل لا لگ جائے اور الیکشن نہ ہو تو ایسا نہیں ہو سکتا. فواد چودھری کہتے ہیں کہ نواز شریف منصوبے کے تحت مارشل لا لگانا چاہتے ہیں. یہ پاکستان کی فوج اور اداروں کو خراب کرنا چاہتے ہیں. اگر ہم جمہوریت کی جانب واپس نہ گئے تو پاکستان کے اداروں کا بیڑا غرق ہوگا. اور فواد چودھری صاحب انتہائی سخت زبان استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں رہی صحیح عزت مٹی میں مل جائے گی. عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ سویلینز کے پاس طاقت نہیں ہے، اس ملک میں طاقت اداروں کے پاس ہے. اسی لیے میں اداروں سے بات بھی کرتا ہوں، اداروں سے وابستہ شخصیات سے بات کرتا ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ اب انتخابات کی طرف جایا جائے. وہ جن کے پاس طاقت ہے، جو فیصلہ ساز ہیں، جو فیصلے کروا بھی سکتے ہیں، ان سے میں بار بار کہتا ہوں. تو ان حالات میں اب ہم ہیں، اور ان حالات میں تمام چیزیں ہو رہی ہیں. چیزیں بہتر ہونی چاہیے، الیکشن کی طرف جانا چاہیے. یہ تمام تجزیہ کار مسلم لیگ نون کو مشورہ دے رہے ہیں کیونکہ ان کے نزدیک حل ہے الیکشن، اور الیکشن کے نتیجے میں مینڈیٹ ملے، ایک عوامی حکومت وجود میں آئے، چیزیں استحکام کی طرف بڑھیں. وگرنہ یہ جو حالات ہیں یہ حالات سدھریں گے نہیں. پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ دوبارہ شروع ہو گیا. اب سے تقریباً 5 اکتوبر کے آس پاس کسی وقت اسحاق ڈار صاحب نے انٹرویو دیا تھا ندیم ملک صاحب کو، اور کہا تھا کہ اب جو ڈالر کی قیمت میں چیزیں رہ گئی ہیں وہ رہ گئی ہیں کوئی 20 روپے کے قریب، اور ڈالر 200 سے نیچے آ جائے گا. 220 کے آس پاس انہوں نے یہ بات کی تھی. اس وقت بھی ڈالر 221 پر ہے اور ایک مہینے سے اوپر ہو چکا. ایک مہینہ، اور اگر ہم آج کی تاریخ دیکھیں تو ایک مہینہ 5 دن، لیکن اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ناکام ہیں. ڈالر وہیں کھڑا ہوا ہے، اور یہ حکومت کے لیے بہت زیادہ پریشانی کی بات ہے. انہوں نے مختلف دورے کیے، کوششیں کی، لیکن ان کوششوں کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے. اب یہ پریشان ہیں اور یہ ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، مگر کچھ بن نہیں رہا. تو ان حالات میں کیا ہوگا ان کے ساتھ دیکھنے کی بات ہے. حکومت پریشانی میں پھنسی ہوئی ہے. شہباز شریف صاحب اسی لیے لندن گئے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ میاں صاحب کو بتائیں کہ افواج پاکستان کی قیادت ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ چاہتی ہے الیکشن کا اعلان ہو جائے، پاکستان تحریک انصاف آن بورڈ ہو، نئے چیف کا اعلان اس کے بعد ہو. الیکشن بھلے ہو جائیں مارچ میں، اپریل میں، لیکن نئے چیف کا اعلان ہو اس سے پہلے الیکشن کی ڈیٹ آ جائے. یہ پریشر ہے، ذرائع کے مطابق یہ پریشر ہے. اور اس سلسلے میں فیصلہ کرنے میاں نواز شریف صاحب کے پاس شہباز شریف صاحب گئے ہیں. کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں، لیکن بہت مشکل لگ رہا ہے کہ میاں صاحب یہ بات مانیں، کیونکہ میاں صاحب کو نظر آ رہا ہے الیکشن میں گئے تو مار پڑے گی، جوتے پڑیں گے لوگوں سے، ووٹ نہیں ملے گا. یہ صاف طور پر نظر آ رہا ہے مسلم لیگ نون کو، پیپلز پارٹی کو، خاص طور پر فضل الرحمان کو. اس لیے یہ چیخیں آپ کو سنائی دے رہی ہیں، اور مسلسل سنائی دے رہی ہیں. عمران خان صاحب کے بیٹے آئے، یہ لوگ اس پر بھی سیاست کر رہے ہیں. ان کے باپ کو گولیاں لگی ہیں، وہ اس لیے آئے ہیں، لیکن یہ لوگ سیاست کر رہے ہیں کہ عمران خان کے بیٹے آ گئے، کرن ارجن آ گئے. وہ جو دونوں بیٹھے ہوئے ہیں لندن میں، جنہوں نے کہا کہ ہمارا ملک ہی نہیں ہے، ہم پر قانون ہی لاگو نہیں ہوتا، ان پر کوئی بات نہیں کرتا، وہ اپنی والدہ کی تدفین کے لیے نہیں آئے. یہ صورتحال ہے ہمارے ہاں. ان حالات میں اس وقت ملک پہنچا ہوا ہے کہ قاسم اور سلیمان آ گئے، مگر پھر بھی تسلی نہیں ہو رہی. اب بھی میرے کرن ارجن آئیں گے، آ گئے، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ارشد شریف کی شہادت کے باوجود بھی یہ ان کے لیے استعمال کیے گئے تھے الفاظ. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.